शहीद शरीफ ग्रुप, ओमनी ग्रुप और उमर शहरयार चीनी बहरान के जिम्मेदार करार दे दिए गए। विफाकी काबीना के इजलास में फेडरल इन्वेस्टिगेशन के डायरेक्टर जनरल वाजिद जिया ने वजीर आजम को शुगर इंक्वायरी कमीशन की फ्रांसिक रिपोर्ट पेश की और ब्रीफिंग भी दी। वजीर आजम इमरान खान की हिदायत पर चीनी इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट पब्लिक कर दी गई। रिपोर्ट के मुताबिक शुगर मिल्स किसानों को इमदादी कीमत से कम कीमत देते हैं और किसानों को गन्ने की वजन में 15% से ज्यादा कटौती की जाती है। रिपोर्ट के मुताबिक चीनी की कीमत में ₹1 इजाफा करके 5 अरब 20 करोड़ रुपए मुनाफा कमाया जाता है। शहबाज शरीफ फैमिली की कंपनी में डबल रिपोर्टिंग साबित हुई। दूसरी जानिब जहांगीर तरीन ग्रुप की शुगर मिल्स डबल बिलिंग और ओवर इनवाइसिंग में मुलव्वस निकली और कारपोरेट फ्रॉड में मुलव्वस निकली है। सिंध हुकूमत ने 9 अरब 30 करोड़ रुपए सब्सिडी दी। ओमनी ग्रुप को फायदा देने के लिए सब्सिडी दी गई। 2019-20 में विफाक ने कोई सब्सिडी नहीं दी। 2018 में शाहिद खान अब्बासी के दौर में सब्सिडी दी गई। गुज़श्ता 5 साल में शुगर मिल्स को 29 अरब रुपए की सब्सिडी दी गई। कमीशन की रिपोर्ट में SECP समेत दीगर रेगुलेटर्स को भी जिम्मेदार करार दिया गया। तहकीकाती कमीशन ने 9 शुगर मिल्स का ऑडिट किया, जबकि मुसाबकती कमीशन चीनी की कीमतें रेगुलेट करने में नाकाम रहा। विफाकी काबीना ने चीनी बहरान के जिम्मेदारों के खिलाफ केसेस नैब और FIA को भिजवाने का फैसला किया है। मफादात के टकराव का कानून जल्द नाफिज करने का भी फैसला कर लिया गया। वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत विफाकी काबीना के इजलास में फैसला किया गया कि रिपोर्ट में जिम्मेदार करार दिए जाने वालों के खिलाफ केस नैब और FIA को भिजवाए जाएंगे। काबीना ने टैक्स चोरी में मुलव्वस शुगर मिल्स के खिलाफ फौजदारी मुकदमात कायम करने का फैसला किया और आटा बहरान रिपोर्ट पर भी मजीद तहकीकात का फैसला किया है। जबकि काबीना अराकीन ने कहा कि हुकूमत में शामिल शख्सियात के कारोबार से मफादात का टकराव आता है, जिस पर वजीर फूड सिक्योरिटी सैयद फखर इमाम ने मफादात के टकराव का कानून नाफिज करने की तजवीज दी। मुआवन खसूसी बराए एहतसाब शहजाद अकबर कहते हैं, कमीशन ने चीनी बहरान का जिम्मेदार रेगुलेटर्स को करार दिया, जिनकी गफलत से बहरान पैदा हुआ और कीमत बढ़ी। दूसरी जानिब कमीशन ने केसेस नैब, FIA और एंटी करप्शन को भिजवाने की सिफारिश की। ईद के बाद वजीर आजम की हिदायत पर सिफारिशात तैयार होंगी। किसान को, जो फार्मर है, जो गन्ना उगाता है, उसको तसलसल के साथ नुकसान पहुंचाया गया, उसको लूटा गया। इस रिपोर्ट की जो फाइंडिंग्स हैं उनके अंदर ये लिखा गया है कि जो शुगर मिल्स हैं वो तवातर से अपने किसानों को, जो उनको गन्ना बेचते हैं, उनको स्पॉट प्राइस से भी कम, इंतहाई कम दाम अदा करते हैं। जो पिछले सालों का इस कमीशन बनने से पहले का तखमीना लगाया है शुगर कमीशन ने, और ये तखमीना फोरेंसिक ऑडिट के बाद लगाया गया है, यानी कि उनकी बुक्स को देख के और उनके तमाम रिकॉर्ड्स को एग्जामिन करके, तो उनके अपने रिकॉर्ड्स के मुताबिक अगर आप उसका हिसाब लगाएं तो 140 रुपये से कम कीमत में 2019 तक गन्ना खरीदा गया। और 2019 के बाद 2020 में जहां गन्ना महंगा भी खरीदा गया, उसके ऊपर भी सवालिया निशान, क्योंकि सपोर्ट प्राइस 190 की थी, लेकिन 2019 के बाद 2020 में जब कमीशन बन गया और ये चीनी के ऊपर लेके तहकीकात शुरू हुई, तो ऑल ऑफ सडन एक्सपेंसिव गन्ना भी हुआ, लेकिन उसकी कॉस्ट प्रोडक्शन और जो ज़्यादा कॉस्ट है उसका इम्पैक्ट कीमत के ऊपर जो इसकी तरफ निशानदेही रिपोर्ट ने की है, वो किसान से कटौती के नाम के ऊपर एक ज्यादती है। तकरीबन तमाम मिलें 15% से लेके 30% तक गन्ने के वजन में कटौती करते हैं, जिसका डायरेक्ट नुकसान किसान को होता है, बिकॉज उसके वजन को कम। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ऐलान किया है कि कोई चाहता कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, जुर्म की माफी नहीं मिलेगी, कानून अपना रास्ता इख्तियार करेगा। खुशी है कि पूरी काबीना करप्शन के खिलाफ जंग में मेरे साथ है। मैं वही काम कर रहा हूं जो अवाम के लिए बेहतर है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने शुगर कमीशन के सरबराह वाजिद जिया को शाबाश देते हुए कहा कि आपने तहकीकात के दौरान बेहतरीन काम किया। वज़ीर आज़म ने एक बार फिर अपने अज़्म का आदा करते हुए ऐलान किया कि माफिया के खिलाफ जंग जारी रखेंगे। इन माफियाज के खिलाफ लंबी जदोजहद की है, इससे किसी सूरत भी मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटूंगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि हुकूमत में आकर पता चला कि मुल्क माफियाज के रहमो करम पर छोड़ दिया गया। जिस तरफ देखो माफिया सरगर्म है, कोई चाहे कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, इसे जुर्म की माफी नहीं मिलेगी।
وزیر اعظم عمران خان نے ایک اور بڑا فیصلہ کرتے ہوئے کابینہ میں شامل مشیروں اور معاونین خصوصی کو اثاثے ظاہر کرنے کا حکم دے دیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے حکم دیا ہے کہ تمام مشیر اور معاونین خصوصی اپنے اثاثے فوری طور پر کابینہ ڈویژن میں ڈکلیئر کریں۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے احتساب شہزاد اکبر نے اس حوالے سے کہا کہ غیر منتخب ایڈوائزر بھی اپنے اثاثے ظاہر کریں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما جہانگیر خان ترین نے چینی رپورٹ پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ خود پر لگنے والے الزامات کا سن کر دھچکا لگا۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر جہانگیر خان ترین نے لکھا کہ ان پر لگائے جانے والے الزامات پر حیران ہوں، ہمیشہ صاف شفاف کاروبار کیا، پورا ملک جانتا ہے، میں نے ہمیشہ گنا اگانے والوں کی پوری قیمت ادا کی، حساب کتاب کے دو الگ رجسٹرڈ نہیں رکھتا۔ جہانگیر ترین نے کہا کہ تمام ٹیکس مستقل ادا کرتا رہا ہوں، تمام تر الزامات کا جواب دوں گا اور صحیح ثابت ہوں گا۔ وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید نے کہا کہ وزیر اعظم نے چینی مافیا کی دھمکیوں کے باوجود تحقیقات کرائی، شہباز شریف کا نام ECL میں شامل ہو سکتا ہے۔ شیخ رشید احمد کا کہنا تھا کہ یہ بڑی بات ہے کہ وزیر اعظم نے اپنا وعدہ پورا کیا اور فرانسک رپورٹ جاری کی۔ تحقیقات کے دوران چینی مافیا نے دھمکیاں بھی دی مگر وزیر اعظم نے ان کو دھمکیوں کو کسی بھی خاطر میں نہیں لائی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے میئر اسلام آباد شیخ انصر عزیز کی معطلی کا نوٹیفیکیشن معطل کر دیا۔ شیخ انصر عزیز کو میئر کے عہدے پر بحال کر دیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر خیانی کی عدالت میں میئر اسلام آباد شیخ انصر عزیز اپنے وکیل عادل عزیز قاضی کے ہمراہ پیش ہوئے۔ سیکریٹری چیئرمین لوکل کمیشن افسر علی سفیان عدالت میں اصل ریکارڈ کے ہمراہ پیش ہوئے۔ عدالت نے سیکریٹری چیئرمین لوکل کمیشن کی جانب سے پیش کیے جانے والے ریکارڈ پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ عدالت میں ریکارڈ ایسا پیش کیا جاتا ہے، کیا MCI کے 7ویں اجلاس کے ایجنڈے میں میئر کی معطلی شامل تھی؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت کی طرف سے میئر اسلام آباد کو 90 روز کے لیے معطل کرنے کا حکم معطل کرتے ہوئے میئر کو عہدہ پر بحال کر دیا اور سماعت ملتوی کر دی۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کہتے ہیں کہ لوگوں کی جانیں بچانے کے لیے سیاست کرتا ہوں، حقیقت بتانا میرا فرض ہے، ہمارے فیصلوں سے پورے پاکستان کو فائدہ ہوا۔ وزیر اعظم عید سادگی سے منانے کا اعلان کریں، مزید ان کا کیا کہنا تھا آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں ہم نے 6003 ٹیسٹ کیے ہیں، اس طریقے سے ٹوٹل تعداد 1,43,543 ہو گئی ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں 960 لوگ انفیکٹ ہوئے ہیں اور اس طریقے سے ٹوٹل لوگ جو انفیکٹ ہوئے ہیں صوبہ سندھ میں ان کی تعداد 19,924 ہو گئی ہے۔ 6,325 لوگ کیور ہو چکے ہیں اور پچھلے 24 گھنٹوں میں 680 لوگ صحت یاب ہوئے ہیں اس انفیکشن سے، 20 لوگ وفات پا چکے ہیں، ٹوٹل 336 لوگ وفات پا چکے ہیں جو کہ 1.7% ہے۔ 11,735 لوگ ہوم آئسولیشن میں ہیں، 806 ڈفرینٹ آئسولیشن سینٹرز میں ہیں، 722 اسپتالوں میں ہیں اور اس طریقے سے 13,263 لوگ ابھی تک اس وبا میں مبتلا جو کہ ریکارڈڈ لوگ ہیں۔ جو لاک ڈاؤنز وغیرہ ہیں وہ آپ کو پتہ ہے سارے شاپنگ مالز وغیرہ یہ کھول دی گئی ہیں۔ ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کرے ایسا نہ ہو لیکن ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، اور مجھے کہا جاتا ہے کہ پتہ نہیں ڈرانے آ جاتا ہے، حقیقت بتانا اور لوگوں کو آگاہ کرنا میرا فرض ہے۔ جو یہ اوپننگ اپ ہوئی ہے اس کا افیکٹ 14 دن بعد، اور یہ جو ہمارے کیسز کی تعداد بڑھ رہی ہے یہ بھی جیسے اوپننگ اپ ہوتی گئی ہیں، اگر آپ دیکھیں گے اللہ کرے ایسا نہ ہو لیکن جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں تعداد بڑھے گی کیسز کی۔ ہماری پوری کوشش ہے جو ہیلتھ فیسلٹیز ہم پرووائڈ کر سکیں۔ تحریک وحدت اسلامی پاکستان کے تعاون سے حمایت مظلوم کانفرنس، مقبوضہ کشمیر اور فلسطین کے مظلوم مسلمانوں سے مکمل حمایت کا اعادہ۔ کہا گیا کہ 7 دہائیوں سے لاکھوں بے گناہ انسان عالمی سامراج کے ظلم کی بھینٹ چڑھ چکے ہیں۔ کشمیر اور فلسطین کے مسائل برطانوی سامراج نے سوچی سمجھی سازش کے تحت پاکستان اور عرب دنیا کے لیے کھڑے کیے۔ تحریک وحدت اسلامی پاکستان کے زیر اہتمام حمایت مظلوم کانفرنس میں ہر مکتب فکر کے علماء قاران کی شرکت، مسلمان بہن بھائیوں کے لیے متحد ہو کر جدوجہد کرنے کا عزم دہرایا گیا۔ چیئرمین تحریک وحدت اسلامی پرویز اکبر ساکی نے کہا کہ پاکستان کو ہمیشہ مشکلات سے دوچار رکھنے کے لیے کشمیر کو بھارت کے حوالے کیا اور پاکستان کے سینے میں خنجر گھونپا گیا۔ یہ پوری دنیا کے اندر جتنے بھی مظلومین ہیں ان کی حمایت میں یہ کانفرنس تھی، وہ چاہے فلسطین میں ہو چاہے کشمیر میں ہو۔ ہمیں چاہیے کہ ہمیں متحد ہو کر ان ریلیوں میں، ان کانفرنسز میں بھرپور شرکت کرے اور ہر فورم پر
कश्मीरियों और फ़लस्तीनियों के लिए आवाज़ उठाएं। हाफिज काजिम रजा नकवी तागूती ताकतों को तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि मकबूजा कश्मीर में शहीदों के कब्रिस्तान भर चुके हैं, फलस्तीन में रिहायशियों को बेघर कर दिया गया। मजलूम कश्मीरियों के हवाले से अल-कुद्स की आज़ादी, फ़लस्तीन के हवाले से बेहतरीन अंदाज में तमाम मकातिब फ़िक्र के उलमाए किराम ने गुफ्तगू की इजहार किया। आका ख़ुमैनी के हुक्म से पूरी दुनिया में, आका ख़ामनाई के हुक्म से और नुमाइंदा वली फ़क़ीह कायद मिल्लत जाफ़री अल्लामा साजिद अली नकवी साहब की तरफ से पूरे पाकिस्तान में यौमुल कुद्स जुमअतुल विदा पाकिस्तान में ज़िली सतह तक रैलियाँ मुनक़िद होंगी, जिनमें यहूदियत के ख़िलाफ़, इस्लाम दुश्मनों के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद की जाएगी, मजलूम फ़लस्तीनियों के हक़ में आवाज़ बुलंद की जाएगी। उलमा कराम ने कहा कि यौमुल कुद्स की बरकत से साम्राज्य मुजालिम के खिलाफ आवाज़ बुलंद होती रहती है और ये मसले जिंदा हैं, वरना आलमी साम्राज्य इनको हमेशा पसे पुश्त डालता चला आया है। मजलूम कश्मीरियों और फलस्तीनियों की हिमायत हम सब का फर्ज है। कैमरामैन मोहम्मद फारूक के साथ अली तारिक, TV टुडे, लाहौर। मज़ीद खबरों और अपडेट के लिए देखते रहिए TV टुडे, क्योंकि खबर सबसे पहले।